द डिस्कवरी चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, इंसान खता का पुतला है। इस जुमले की नज़ाकत को आप दोस्त बखूबी समझते होंगे। कभी इंसान शऊरी तौर पर गलती का मुर्तकिब होता है तो कभी नादानी में मिस्टेक को जन्म दे बैठता है। मेडिकल दुनिया में भी ऐसी ही कई गलतियां सामने आती रहती हैं, जिनमें डॉक्टर्स का ऑपरेशन के दौरान कैंची या कोई टूल मरीज के जिस्म में भूल जाने जैसे वाकयात शामिल हैं। तो हम आज की वीडियो में हम आपको चंद ऐसे मेडिकल केसेस दिखाएंगे जिनमें माहिरीन तिब ने अजीबो गरीब किस्म की अशिया इंसानों के जिस्मों से जुदा की। इससे कबल कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चलें कि पहले द डिस्कवरी नामी यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद ना बजने वाली घंटी को भी बजा दें, ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। नीज हमारी काविशों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाजरीन, चलकर आज के मौजू का आगाज करते हैं। एरी क्रिएचर। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, ये वाक़या है अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया का, जब एक 7 साला बच्चे के कान में दर्द उठा और वालिदैन उसे करीबी अस्पताल ले गए ताकि मर्ज की तशखीस और इलाज हो सके। डॉक्टर ने बच्चे का चेकअप किया, जिस पर यह मालूम हुआ कि एक अनोखे किस्म का इन्फेक्शन बच्चे के कान को तबाह कर रहा है। इस पर माहिर डॉक्टर्स की एक टीम को बुलाया गया। उस टीम ने मुकम्मल मुआयने के बाद एक ऐसा इंकिशाफ किया जिसे सुनकर हर कोई दंग रह गया। उस मासूम बच्चे को मैगोट नामी एक इन्फेक्शन था। उस बच्चे के कान में छोटे छोटे सफेद रंग के कीड़े हरकत कर रहे थे। हैरानी और तफ्तीश की बात तो यह है कि बच्चे के कान में मौजूद कीड़े उसी का गोश्त खाकर जिंदा थे, और अगर उन्हें बर वक्त ना निकाला जाता तो वो उसके दिमाग तक पहुंचकर उसे मौत की वादी में भेज सकते थे। डॉक्टर्स ने बताया कि सोते हुए एक मखसूस किस्म की मक्खी उसके कान में घुसी और उसने अफजाइश नस्ल की खातिर अपने लार्वा उसके कान में छोड़ दिए, जो बाद अज़ां परवरिश पाते हुए सैकड़ों कीड़े बन गए। माहिरीन तिब के मुताबिक एक ऐसा इन्फेक्शन 10 साल से कम उम्र बच्चों में ज्यादातर देखने को मिलता है। एहतियाती तदाबीर के तौर पर डॉक्टर्स खबरदार करते हैं कि सोते हुए कम उम्र बच्चों के मुंह पर जाली या बारीक कपड़ा रखना चाहिए, ताकि किसी किस्म का कीड़ा या मक्खी कान में दाखिल होकर अंडे ना दे सके। स्टक्ड फिश। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, भारत वसाइल की कमी और आबादी की ज्यादती जैसे मसाइल में घिरा मुल्क है, जबकि यहां का तालीमी निजाम भी खासा कमजोर माना जाता है। इस सरजमीन पर एक हैरत अंगेज वाक़या रूनुमा हुआ। उत्तर प्रदेश के एक इलाके में रिहाइश पजीर गरीब खानदान ने 12 साला लड़का अस्पताल में दाखिल करवाया, क्योंकि उसे सांस लेने में दुश्वारी हो रही थी। डॉक्टर्स ने इब्तिदाई मरहले पर ब्रोंकोस्कोपी करने का फैसला किया ताकि असल हकीकत से शनासाई हो सके। जैसे ही डॉक्टर्स ने ब्रोंकोस्कोपी की तो उन्हें जबरदस्त झटका लगा, क्योंकि लड़के की सांस वाली नाली में एक जिंदा मछली फड़फड़ा रही थी। फौरन लड़के को ऑपरेशन थिएटर मुंतकिल किया गया और 1 घंटे की अनथक मेहनत के बाद उस मछली को लड़के के जिस्म से अलहदा किया गया। तमाम डॉक्टर्स हैरान थे कि आखिर एक जिंदा मछली कैसे उस लड़के के जिस्म में पहुंची। तहकीक करने पर उस लड़के ने बताया कि वो अपने दोस्तों के साथ नदी में एक खेल खेल रहा था, जिसमें एक छोटी मछली को जिंदा निगलना होता है। यही वजह है कि निगलने के बाद वो मछली सांस की तंग नाली में अटक गई और उसे सांस लेने में मुश्किल पेश आने लगी, जबकि उसके जिस्म में ऑक्सीजन की कमी बहुत हो चुकी थी। बर वक्त तिब्बी इमदाद ना मिलने पर उसकी मौत यकीनी हो जाती। अलाइव स्क्विड। नाज़रीन ग्रामी, कहा जाता है कि खाना खसूसन गोश्त अच्छे से पकाकर तनावुल करना चाहिए, वरना इंसान को संगीन नताइज भुगतना पड़ सकते हैं। कुछ ऐसा ही एक चाइनीज खातून के साथ पेश आया। मौसूफा एक रेस्टोरेंट में दाखिल हुई और खाने में स्क्विड ऑर्डर किया। जब भुने हुए स्क्विड को उसके सामने पेश किया गया तो भूखी खातून उस पर टूट पड़ी। तहम उसे एहसास हुआ कि गोश्त जरा कच्चा है, लेकिन उसने बहादुरी का मुजाहरा करते हुए उसे हड़प कर लिया। तहम यह तजर्बा उसकी जिंदगी में एक भूचाल ले आया, क्योंकि चंद ही रोज में उसे जुबान पर दर्द और कड़वाहट महसूस होने लगी। मोहतरमा दौड़ी दौड़ी अस्पताल पहुंची। खसूसी मुआयने के बाद मालूम हुआ कि इस खातून के मुंह में स्क्विड के बच्चे परवरिश पा रहे थे। दरअसल रेस्टोरेंट में तनावुल किए जाने वाले गोश्त में स्क्विड के अंडे मौजूद थे,
ڈاکٹرز نے 12 انڈے جو افزائش کے مرحلے سے گزر رہے تھے خاتون کے منہ سے باہر نکالے۔ یہ واقعہ پورے چائنا میں بھی خاصا مشہور ہوا، لہٰذا آپ دوستوں سے التماس ہے کہ کھانے کی جانچ پڑتال کر کے ہی کھایا کریں، ایسا نہ ہو کہ آپ بھی کسی مصیبت سے دوچار ہو جائیں۔ سیلف گرون مشرومز۔ معزز دوستو، مشروم نامی پودے سے آپ یقیناً واقفیت رکھتے ہوں گے۔ کیا یہ پودا انسانی معدے میں اگایا جا سکتا ہے؟ امریکی ریاست میکسیکو میں ایک عورت کو اسپتال پہنچایا گیا جس کی حالت زار خاصی خراب معلوم ہوتی تھی۔ فوراً ڈاکٹرز کو بلایا گیا اور مرض کی تشخیص کیے جانے کا عمل شروع کر دیا گیا۔ الیکٹرانک ڈیوائسز کی مدد سے جب عورت کے معدے میں جھانک کر دیکھا گیا تو یہ انکشاف ہوا کہ مشروم کے چند پودے معدے کی دیواروں کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں، جس پر فوری آپریشن کیا گیا۔ یوں مشرومز کو خاتون کے معدے سے جدا کیا گیا۔ صحت یاب ہونے پر عورت نے بتایا کہ چند دن قبل اس نے مشرومز کھائے تھے، جس پر ڈاکٹرز نے بتایا کہ یقیناً انہیں صحیح سے چبایا نہیں گیا ہوگا، یہی وجہ ہے کہ معدے میں مشرومز اگائے ہیں۔ اس واقعے سے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ہیئر بال بیبی۔ معزز دوستو، بال کسی صورت انسانی غذا نہیں ہو سکتے، تاہم کئی انوکھے افراد انہیں غذا کے طور پر بھی استعمال کرتے ہیں۔ شکاگو میں پیش آنے والے اس حیرت انگیز واقعے نے سب کو حیران کر دیا جب ایک مریض کے معدے سے انسانی بالوں کو نکالا گیا۔ وزن کرنے پر معلوم ہوا کہ ان بالوں کا وزن 10 پاؤنڈ ہے۔ ڈاکٹرز نے واقعے کی تہہ تک پہنچنے کے لیے مریض سے گفتگو کی۔ اس گفتگو کے دوران مریض نے بتایا کہ وہ پچھلے 5 سالوں سے اپنے ہی بالوں کو کھا رہا تھا۔ یہ بال اس کے معدے میں ایک گیند کی صورت اختیار کر گئے اور اب اسے شدید تکلیف دینے لگے تھے۔ اسی وجہ سے اس نے ہسپتال کا رخ کیا اور آپریشن کی مدد سے 10 پاؤنڈ وزنی بالوں کے ایک گیند کو اس شخص کے جسم سے نکالا گیا۔ اس دنیا میں کیسے کیسے سرپھرے انسان موجود ہیں، اس کا اندازہ آپ کو بخوبی ہو چکا ہوگا۔ رسٹی نائف۔ معزز دوستو، اب جو کہانی ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں شاید آپ اس پر یقین نہ کریں۔ جاپان میں پیش آنے والا یہ واقعہ میڈیکل کی دنیا کو بھی حیران کر گیا۔ لی ینگ فو نامی ایک شخص رات کے پہر ایک گھر کے قریب سے گزر رہا تھا کہ اسے محسوس ہوا کہ چند چور اچکے گھر لوٹ رہے ہیں۔ اس نے ہیرو بنتے ہوئے گھر کے رہائشی افراد کی مدد کرنا چاہی۔ مزاحمت کے دوران ایک چور نے اس کے سر میں خنجر گھونپ دیا اور وہ سبھی فرار ہو گئے۔ لی ینگ بھی اپنے گھر پہنچا اور سر پر لگا خون صاف کر کے سو گیا۔ وقت کی سوئیاں چلتی رہیں اور 3 سال کا عرصہ بیت گیا۔ ایک دن اچانک لی ینگ فو کے سر میں درد اٹھا اور وہ اسپتال ڈاکٹر کے پاس گیا۔ ایکس رے کے بعد ایک بھیانک انکشاف نے اس کا دل دہلا دیا۔ ڈاکٹرز کے مطابق ایک دھاتی چاقو اس کی کھوپڑی میں اپنا وجود رکھتا تھا، تاہم آپریشن کی مدد سے اس چاقو کو لی ینگ فو کی کھوپڑی سے نکال دیا گیا۔ لی ینگ نے جب ڈاکٹرز کو بتایا کہ چاقو آج سے 3 سال قبل ایک چور نے اس کی کھوپڑی میں اتارا تھا تو کسی نے یقین نہ کیا، تاہم چاقو پر لگے زنگ اور اس کی حالت کو دیکھ کر ڈاکٹرز اس بات کو ماننے پر رضامند ہو گئے۔ اس انوکھی کہانی سے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ آگاہ ضرور کیجیے گا۔ کاکروچز فرام نوز۔ ناظرین، لال بیگ ایک عجیب مخلوق مانی جاتی ہے۔ اس کے وجود کو دیکھ کر اکثر افراد کا دل گھبراتا ہوگا، لیکن بیشتر بار اسے ڈاکٹرز نے انسانی جسم سے بھی نکالا ہے۔ انڈیا کے ایک شہر میں ایک ایسا کیس سامنے آیا جس میں سوتے وقت ایک لڑکی کی ناک میں لال بیگ گھس گیا اور یہ لال بیگ چلتا ہوا اس کے دماغی حصوں تک پہنچ گیا۔ ڈاکٹرز نے یہ خیال ظاہر کیا کہ خوش قسمتی سے اس لڑکی کی جان بچ گئی، کیونکہ لال بیگ کی موجودگی میں برین انفیکشن کا بہت بڑا خطرہ بڑھ گیا تھا۔ اگر لال بیگ مر جاتا تو انفیکشن جلد پھیلنے سے لڑکی کی موت واقع ہو سکتی تھی۔ اس کے علاوہ نیوزی لینڈ میں بھی ایک ایسا ہی کیس سامنے آیا جس میں ایک آدمی کے کان سے مردہ لال بیگ نکالا گیا۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔